बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 14 रुपए फी लीटर कमी। पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का फैसला, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 265 रुपए 65 पैसे मुकर्रर। आपको अपडेट करें पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 14 रुपए फी लीटर कमी। पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का फैसला, नोटिफिकेशन जारी। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 265 रुपए 65 पैसे मुकर्रर। पेट्रोल की कीमत 263 रुपए 65 पैसे फी लीटर बरकरार। तफसीलात से आगाह करेंगे सैयद ज़ुहैब बुखारी। आज बिल्कुल हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है और आइंदा 15 रोज़ के लिए इन कीमतों का ऐलान जो है वो कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत को जो है वो बरकरार रखने का फैसला जो है वो हुकूमत की जानिब से किया गया है। 263 रुपए 65 पैसे पर पेट्रोल की जो कीमत है वो बरकरार रहेगी आइंदा 15 रोज़ के लिए। और जबकि हाई स्पीड डीजल की बात करें तो एक बड़ी कमी जो है वो हुकूमत की जानिब से हाई स्पीड डीजल के हवाले से की गई है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में जो है वो 14 रुपए की एक बड़ी कमी जो है वो हुकूमत की जानिब से की गई है और ये 14 रुपए की कमी आइंदा 15 रोज तक के लिए जो है वो हुकूमत की जानिब से की गई है। और इसी तनाजुर में हाई स्पीड डीजल की जो अब नई कीमत है वो 265 रुपए 65 पैसे मुकर्रर हो चुकी है और हुकूमत की जानिब से जो नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दिया गया है। अब इस कमी के बाद देखना यह है कि इसका जो इजाफा है जो इस पर जो इसका जो असर है वो कैसे जो है वो पड़ता है। जो ताजिर बरादरी है वो इस सूरत हाल को जो है वो किस तनाजुर में लेती है, क्योंकि आज ये दो चीज़ें जो है वो देखने में आई है। एक तो शरह सूद के हवाले से शरह सूद में भी जो है वो कमी देखने में आई है, दूसरा अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो कमी देखने में आई है। तो यकीनन एक ताजिर बरादरी और सनती तबके के लिए ये एक अच्छी खबर ज़रूर है। उसके साथ साथ अगर हम आम आवाम की बात करें तो कमी होती है तो आम आवाम में जो है वो इसका एक असर जो है वो ज़रूर पड़ता है। लेकिन अब देखना यह है कि क्या किरायों में भी जो है वो कमी जो है वो देखने में आएगी, क्योंकि हाई स्पीड डीजल की जो कीमत है उसमें 14 रुपए जो है वो देखने में कमी जो है वो देखने में आई है। तो अब यही है सूरत हाल है कि ताजिर बरादरी और सनती तबका जो है वो इस पर या किस रद्द अमल का इजहार जो है वो करता है। जी बहुत शुक्रिया सैयद ज़ुहैब बुखारी आपका। आपको बताएं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल। हाई की कीमत में 14 रुपए फी लीटर कमी। पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का फैसला, नोटिफिकेशन जारी। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 265 रुपए 65 पैसे मुकर्रर। आपको अपडेट करें पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 14 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान किया गया। मोटरवे पर धुंध छा गई, हद निगाह मुतासिर। मोटरवे M4 मुल्तान से अब्दुल हकीम तक धुंध के बाइस बंद। M5 भी शेरशाह से ज़ाहिर पीर तक बंद कर दी गई। शहरी दौरान सफर फॉग लाइट का इस्तेमाल यकीनी बनाए, गैर जरूरी सफर से गुरेज करें, मोटरवे पुलिस की हिदायत। आपको बताएं मोटरवे पर धुंध छा गई, हद निगाह मुतासिर। मोटरवे M4 मुल्तान से अब्दुल हकीम तक धुंध के 22 बंद। M5 भी शेरशाह से ज़ाहिर पीर तक बंद कर दी गई। शहरी दौरान सफर फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। शहर ओलिया में फजाई आलूदगी कम ना हो सकी, शहरियों को सांस लेने में मुश्किलात का सामना। एयर क्वालिटी इंडेक्स आलूदा होने की वजह से नजला, जुकाम और गला खराब होने की शिकायत बढ़ गई, जबकि सांस के मर्ज में मुब्तला अफराद भी शदीद परेशान हैं। मुल्तान में फिजाई आलूदगी की संगीन सूरत हाल बरकरार। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स आज भी खतरनाक सतह से ऊपर रहा। दोपहर 12 बजे शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 158 पॉइंट्स पर रिकॉर्ड किया गया। तिबी माहिरीन ने शहरियों को मास्क के इस्तेमाल और गैर जरूरी बाहर निकलने से गुरेज की हिदायत। दोपहर 3 बजे शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स बढ़कर 342 पॉइंट्स तक पहुँच गया। माहिरीन के मुताबिक धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां, फैक्ट्रियां और कचरा जलाना आलूदगी में इजाफे की बड़ी वजूहात हैं। शाम 5 बजे शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 377 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में मौसम खुश्क रहेगा, जिसके बाद स्मोक की सूरत हाल बरकरार रह सकती है। कैमरा टीम के हमरा हसन मलिक रोही, मुल्तान। बावलपुर में स्मोक से सैकड़ों शहरी मुतासिर, नमूनिया के केसेस भी बढ़ गए। शहर में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुख्तलिफ अस्पतालों में स्मोक से मुतासरा 207 मरीज रिपोर्ट हुए, जबकि नमूनिया से मुतासरा 51 बच्चे भी लाए गए, जिसमें से 10 की हालत तशवीशनाक है।
بہاولپور کی فضا اسموک کے باعث انتہائی مضر صحت ہو گئی۔ اسموک سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں اضافہ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مختلف اسپتالوں میں اسموک سے متاثرہ 207 مریض رپورٹ ہوئے۔ سر صادق عباسی اسپتال میں 159، بہاول وکٹوریہ اسپتال میں 48 مریض لائے گئے۔ دونوں اسپتالوں میں سینے کے انفیکشن کے 108 جبکہ دمہ کے ساتھ 79 مریض رپورٹ ہوئے۔ دونوں اسپتالوں میں امراض قلب کے 9 مریض جبکہ آنکھوں میں جلن اور انفیکشن کے بھی 11 مریض لائے گئے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری احتیاط کا دامن نہ چھوڑیں۔ ملتان میں دھند کے باعث حد نگاہ انتہائی کم رہنے لگی، جس کے پیش نظر ٹریفک پولیس نے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کر دی۔ دھند کے دوران فوگ لائٹ کے درست استعمال اور رفتار میں کمی کر کے حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ ٹریفک پولیس کی طرف سے شہر میں آگاہی مہم بھی جاری ہے۔ ملتان میں دھند کے باعث ٹریفک نظام شدید متاثر ہونے لگا، جبکہ سڑکوں پر حادثات کے خدشات میں بھی اضافہ ہو چکا ہے۔ اس صورتحال میں ٹریفک پولیس کی طرف سے سیدہ والا بائی پاس پر آگاہی مہم چلائی گئی۔ مہم کے دوران شہریوں کو محفوظ ڈرائیونگ سے متعلق ہدایات دی گئی۔ ٹریفک پولیس حکام کا کہنا تھا کہ دھند کے دوران ہائی بیم لائٹس کا استعمال انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ تیز روشنی سامنے سے آنے والے ڈرائیور کی آنکھوں کو متاثر کرتی ہے، جس سے حادثات کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اس کے فوگ لائٹس کے حوالے سے جو ہے لوگوں کو ہم اویئرنیس دے رہے ہیں، ڈرائیور صاحبان کو روک روک کر ہم سمجھا رہے ہیں کہ آپ اپنی گاڑیوں کے اوپر وہ یلو پیپر، جو لائٹس کے اوپر یلو پیپر لگائیں، فوگ لائٹس کا استعمال کریں تاکہ یہ حادثات جو ہیں ان کو کنٹرول کیا جا سکے اور عوام کے جان و مال کو تحفظ پہنچایا جا سکے۔ ٹریفک پولیس کے مطابق کم حد نگاہ میں صرف فوگ لائٹ کا استعمال کیا جائے، جبکہ غیر ضروری اور تیز لائٹس حادثات کا سبب بن سکتی ہیں۔ شہریوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ دھند کے دوران گاڑیوں کی رفتار کم رکھیں اور آگے والی گاڑی سے کم از کم 6 فٹ کا فاصلہ ضروری برقرار رکھیں۔ آگاہی مہم کے دوران ڈرائیورز کو یہ بھی بتایا گیا کہ دھند میں غلط لائٹس کے استعمال سے سامنے سے آنے والے ڈرائیور شدید متاثر ہوتے ہیں، جس سے اچانک بریک لگانے یا گاڑی بے قابو ہونے کے واقعات پیش آ سکتے ہیں۔ سر جی کر رہے ہیں کہ پیلے فوگ لائٹ ہے نا وہ استعمال کرتے ہیں۔ اگر زیادہ دھند پڑ جائے تو ہم گاڑی کو کھڑا کر دیتے ہیں، ہم نہیں چلاتے۔ اگر زیادہ مشکل بن جائے تو فوگ لائٹ استعمال کر کے نا وہی ہم اپنی گاڑی کو چالو کرتے ہیں۔ ٹریفک پولیس کے حکام کا مزید کہنا تھا کہ دھند کے دوران احتیاطی تدابیر پر مکمل عمل درآمد کر کے قیمتی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ شہری ذمہ دارانہ ڈرائیونگ کا مظاہرہ کریں تاکہ حادثات سے محفوظ رہا جا سکے۔ کیمرہ مین نعیم قریشی کے ساتھ احمد خان روہی، ملتان۔ LNG کی قیمتوں میں 5.90% تک کمی کر دی گئی۔ اوگرا نے دسمبر کے لیے LNG کی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سوئی سدرن کے سسٹم پر LNG کی قیمت میں $0.68 فی MMBTU کمی۔ سوئی ناظرن کے سسٹم پر LNG $0.57 فی MMBTU سستی۔ سوئی ناظرن کے لیے LNG کی نئی قیمت $11.83 فی MMBTU مقرر کر دی گئی۔ سوئی سدرن کے لیے LNG کی نئی قیمت $10.78 فی MMBTU مقرر۔ اس سے قبل اوگرا نے نومبر کے لیے LNG 1.97% تک مہنگی کی تھی۔ سردی کی شدت میں اضافے کے باعث ملتان میں خشک لکڑی اور کوئلہ مہنگا ہو گیا۔ شہری پریشان، کہتے ہیں گھروں میں گیس آتی نہیں، پہلے لکڑی استعمال کرتے تھے، اب وہ بھی پہنچ سے دور ہو گئی ہے۔ سردی میں اضافے کے باعث سستا ایندھن مہنگا ہو کر عوام کی پہنچ سے دور ہو گیا۔ خشک لکڑی 200 روپے من مہنگی ہو کر 1600 روپے من میں فروخت ہونے لگی۔ کوئلہ 50 روپے مہنگا ہو کر 150 روپے فی کلو ہو گیا۔ تال مالک کا کہنا تھا کہ LPG مہنگی ہے تو لکڑیوں کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، فیکٹریاں گیس کی نسبت لکڑیاں زیادہ استعمال کر رہی ہیں۔ بھائی جان ایک تو سیلاب کی وجہ سے ہوا ہے اور ایک تو 1400 ہم خریدتے ہیں، تقریباً 80 روپے کرایہ، 1500 کو ہم کو پڑ جاتا ہے۔ 4 روپے من لیتا تھا، 1200-1300 بیچتا تھا۔ اب یہ سیلاب کی وجہ سے کٹائی نہیں ہوا 3 مہینے، اس کی وجہ سے ریٹ چڑھ گیا۔ تھوڑی کا ریٹ 1000 روپے ہو گیا، 900 ہو گیا، پہلے 600 روپے 400 روپے من ملتا تھا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سردی بڑھتے ہی لکڑی کے ریٹ بھی بڑھ گئے ہیں، گھروں میں گیس نہیں آتی، پہلے لکڑی استعمال کرتے تھے لیکن اب لکڑی بھی مہنگی ہو چکی ہے۔ ہوتا ہے بس تھوڑا سا وہی چائے بناتے ہیں پھر ختم چلا جاتا ہے، پھر روٹی کے وغیرہ کے لیے تنگی ہوتی ہے ہوٹل پہ۔ جی ہاں، پھر یہ بھائی سے لکڑیاں لیتے تھے پہلے، اب یعنی کہ پہلے تھا یہ 1000 روپے من دیتے تھے، اب جیسے سردیاں آئی ہیں گیس نہیں ہے تو انہوں نے لکڑی 1600 روپے من کر دی ہے۔ شہریوں نے مطالبہ کیا کہ چیک اینڈ بیلنس کر کے لکڑیوں کی قیمتوں پر قابو پایا جائے۔ کیمرہ مین رانا بلال کے ساتھ فراز رمضان، روہی، ملتان۔ اسٹیٹ بینک کی نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان۔ اسٹیٹ بینک کا شرح سود میں 0.5% کمی کا فیصلہ۔ شرح سود 11% سے کم کر کے 10.5% کر دی گئی۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں 50 بیسس پوائنٹس کی کمی کر دی ہے۔ آپ کو بتائیں اسٹیٹ بینک کی نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان۔ اسٹیٹ بینک کا شرح سود میں 0.5% کمی کا فیصلہ کیا گیا۔
सूबे भर में बलदियाती इदारों के क़याम का कानूनी फ्रेमवर्क वाज़ेह कर दिया गया। पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2025 के सेक्शन 7 के तहत कानूनी फ्रेमवर्क वाज़ेह बलदियाती इदारों की दर्जाबंदी आबादी की बुनियाद पर होगी। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन उन शहरों में कायम की जाएगी जहां आबादी 10 लाख या जायद हो। सूबा भर में बलदियाती इदारों के कयाम का कानूनी फ्रेमवर्क वाज़ेह कर दिया गया। पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2025 के सेक्शन 7 के तहत कानूनी फ्रेमवर्क वाज़ेह बलदियाती इदारों की दर्जाबंदी आबादी की बुनियाद पर होगी। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन उन शहरों में कायम की जाएगी जहां आबादी 10 लाख या जायद हो। किसी शहर की आबादी 12 लाख होने पर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बनाई जा सकेगी। टाउन कॉरपोरेशन दरमियाने दर्जे के शहरी इलाकों में कायम होगी। टाउन कॉरपोरेशन की आबादी 5 लाख से 9 लाख के दरमियान होगी। म्यूनिसिपल कमेटी उन शहरी इलाकों में कायम की जाएगी जहां आबादी 1 लाख या जायद हो। 1 लाख से 1.5 लाख आबादी वाला कस्बा म्यूनिसिपल कमेटी के दायरे कार में आएगा। यूनियन काउंसिल शहरी और देही इलाकों में बुनियादी बलदियाती इदारा होगी। यूनियन काउंसिल 20 से 30,000 आबादी पर मुश्तमिल होगी। हर बलदियाती इदारे की हतमी हुदूद और आबादी का तयन सूबाई हुकूमत नोटिफिकेशन के जरिए करेगी। पंजाब में हदबंदी मुकम्मल होने पर बलदियाती इदारों की तादाद 229 से बढ़कर 454 हो जाएगी। पंजाब भर में गुड्स ट्रांसपोर्टर की हड़ताल को 8 दिन मुकम्मल। माल बरदार गाड़ियों का पहिया ताहाल जाम है। मुल्तान में ट्रक और मजदा अड्डे सुनसान है। ट्रांसपोर्टर रहनुमाओं की गिरफ्तारियों के बाद हड़ताली कैंप तो समेट दिए गए मगर ट्रांसपोर्ट बहाल ना हो सकी। ट्रांसपोर्टर ने लारी अड्डे पर मुश्तरका इजलास में हुकूमती इक़दाम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। मुल्तान में गुड्स ट्रांसपोर्टर की हड़ताल पूरी शिद्दत के साथ जारी। मुल्तान के ट्रक और मजदा अड्डों पर 8 रोज से वीरानी छाई हुई है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान बातचीत ताहाल बेनतीजा साबित हुई है। ट्रांसपोर्टर्स ने वाज़ेह किया कि वो कराची गुड्स ट्रांसपोर्ट के साथ मुकम्मल यकजहती रखते हैं। पूरे सिंध में ट्रांसपोर्ट बंद है और कराची पोर्ट की बंदिश से मुल्क की मईशत को भारी नुकसान पहुँच रहा है। इनका कहना था कि मौजूदा व्हीकल आर्डिनेंस के होते हुए ट्रांसपोर्ट चलाना मुमकिन नहीं। कराची से लेके पिशावर तक सब ट्रांसपोर्टर मुत्तहिद हैं और सबका इल्हाक है, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट के कुछ शोबदाबाजियों की वजह से ये पहले उन्होंने पब्लिक ट्रांसपोर्ट को निकाला। इनके सूबाई मिनिस्टर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि ये मेरे मामलात तय हो गए हैं और उनके ठीक 3 घंटे बाद उनकी सीनियर वजीर जो है ना वो ट्वीट करती हैं कि नहीं जी हम उस पर अमल दरामद करेंगे। जाने के लिए तैयार ही नहीं है। वो कहते हालात यूं के तू हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, लेकिन हम ये नहीं कहते कि हम हमारे साथ बैठ के हमारे साथ टेबल टॉक की जाए, हमारी सुनी जाए। दूसरी तरफ लारी अड्डे पर गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का मुश्तरका इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें गुड्स एसोसिएशन के रहनुमाओं ने शिरकत की। इजलास में ट्रांसपोर्टर को दरपेश मसाइल, व्हीकल आर्डिनेंस और इंतजामी दबाव पर तफसीली गुफ्तगू की गई। ट्रांसपोर्टर्स का कहना था कि पुरअमन एहतजाज करने वालों पर गिरफ्तारियों का दबाव लम्हा फिक्रिया है। गिरफ्तारियां मसाइल का हल नहीं। क्या गिरफ्तारियों से ट्रांसपोर्ट का पहिया चल पड़ेगा? गिरफ्तारियां कोई मसले का हल नहीं है। हमें आप गिरफ्तार कर लेंगे, हमारे रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लेंगे, लेकिन ये जो आप गाड़ियां खड़ी हैं इनको देखें, ये ड्राइवर चलाने पे आमादा ही नहीं हो रहे। वो कहते हैं कि हमने गाड़ियां चलानी नहीं है, जब है इतने हैवी जुर्माने हो रहे हैं। अगर हम लाहौर जाते आते हैं तो हमारी गाड़ी 15 से 20 हज़ार रुपये कमाती है और बचत लेके आती है, और जो जुर्माने हैं वो 30-40 हज़ार रुपये के हो जाते हैं। ट्रांसपोर्टर्स का मजीद कहना था कि वो पुरअमन जद्दोजहद पर यकीन रखते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि गिरफ्तार रहनुमाओं को फौरी रिहा करके मुज़ाकरात के जरिए मसले का हल निकाला जाए। बसूरत दीगर मुतालबात की मंजूरी तक गाड़ियां नहीं चलेंगी। कैमरामैन जैन सुहेल के साथ वसीम शहजाद, रोही, मुल्तान। शहर ओलिया में सड़कों के मसाइल जूं के तू बरकरार। शहर के मसरूफ तरीन शाहराहों में से एक एंटी करप्शन रोड अरसा 4 माह से इंतजामिया की तवज्जो का मुंतजिर। ठेकेदार सड़क का तरक्याती काम दरमियान में ही छोड़कर फरार। सड़क पर पड़े पत्थरों और मिट्टी की वजह से शहरियों को गुजरने में मुश्किलात का सामना है। मुल्तान का एंटी करप्शन रोड अरसा 4 माह से टूट फूट का शिकार। ठेकेदार शहर की अहम शाहराहों का तरक्याती काम अधूरा छोड़कर फरार। सड़क पर पड़े पत्थरों और मिट्टी की वजह से शहरियों को गुजरने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इलाका मकी कहते हैं 2 माह में मुकम्मल होने वाला काम 4 माह गुजरने के बावजूद मुकम्मल नहीं हो सका। पत्थरों के बाइस सड़क से गुजरते हुए हादसात होना मामूल बन चुके हैं। गुजरने वालों को तंगी होती है और रात के टाइम जब जा रहे होते हैं पत्थर बाइल निकल आते हैं। रोड मुकम्मल नहीं है अभी फिलहाल, 4 माह हो गए हैं। इलाका मकी का कहना था कि धूल मिट्टी की वजह से मुख्तलिफ बीमारियां भी फैलने लगी हैं। सड़क की बदहाली के बायस कारोबार भी मुतासिर हो रहा है। रोड बनाया है उसके बाद आए नहीं है
اور سب سے بڑا جو ایفیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر مٹی ڈال کے چلے گئے ہیں، وہ مٹی اڑتی ہے، لوگوں کے گھروں میں جاتی ہے، لوگ بیمار ہو رہے ہیں، گلا خراب ہو جاتا ہے، بخار ہو جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ کاروبار سارا تباہ ہو گیا ہے، یہاں پر مٹی ہے، لوگ یہاں سے گزرتے نہیں ہیں۔ انتظامیہ فوری طور پر سڑک کی تعمیر و مرمت کا کام مکمل کروائے تاکہ عوام کو یہاں سے گزرنے میں آسانی ہو سکے۔ کیمرہ مین ایڈی نواز کے ساتھ سلمان ضمیر، روہی، ملتان۔ بہاولپور میں پیرا فورس کے اہلکاروں کے تاجر پر تشدد پر چیف سیکرٹری پنجاب کا نوٹس رپورٹ طلب کر لی۔ کمشنر مسرت جبی نے جرم ثابت ہونے پر پیرا فورس کے 3 اہلکاروں کو معطل کر دیا۔ تاجر کہتے ہیں سزا ناکافی ہے، اہلکاروں کو پوری سزا ملنی چاہیے۔ بہاولپور میں پیرا فورس اہلکاروں کے تشدد کے معاملے پر چیف سیکرٹری پنجاب نے نوٹس لیتے ہوئے کمشنر سے جواب طلب کر لیا، جس پر کمشنر مسرت جبی نے فوری طور پر پیرا فورس اہلکاروں کے ساتھ ایک اہم بیٹھک کی۔ اجلاس میں تشدد کرنے کے اعتراف پر کمشنر برہم واقعے میں ملوث 3 اہلکاروں کو معطل کر دیا۔ کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ پیرا فورس کو قوانین کی حدود میں رہ کر کام کرنا ہوگا۔ تاجروں نے پیرا فورس کی جانب سے تشدد کے واقعات پر تحفظ کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اہلکاروں کے لیے معطلی کی سزا ناکافی ہے۔ پیرا فورس نے قانون ہاتھ میں لیا، انہیں پوری سزا ملنی چاہیے۔ قرار واقعی سزا ہے، وہ ان اہلکاروں کو دینی چاہیے، معطل کر دینا ناکافی ہے۔ آپ پورے شہر میں دیکھیں، لاری اڈے سے لے کر بغداد اسٹیشن تک، بغداد اسٹیشن سے لے کے بہاولپور کے مین اسٹیشن تک آپ کو روڈ کے دونوں اطراف ریڑیاں بھی ملیں گی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کے ملتان آمد۔ مریم اورنگزیب نے نواز شریف ضلع یونیورسٹی میں ایگریکلچر گریجویٹ انٹرنشپ پروگرام فیز 2 کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ صوبائی وزیر زراعت، سیکرٹری زراعت اور ممبران اسمبلی بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ ملتان میں ایگریکلچر گریجویٹ انٹرنشپ پروگرام فیز 2 کا آغاز۔ محمد نواز شریف یونیورسٹی آف ایگریکلچر میں پروگرام کے حوالے سے تقریب کا انعقاد۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ صوبائی وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی، سیکرٹری زراعت کمشنر عامر کریم خان اور سی پی او صادق ڈوگر سمیت ممبران اسمبلی بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ مریم اورنگزیب کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ لوگ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے پنجاب میں ہم محفوظ ہیں، ہمارے مخالفین کہتے ہیں کہ جو بھی ہے کام تو ہو رہا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر نے کہا کہ اسموک کی روک تھام کے لیے بھی بہت کام ہو رہا ہے، ایئر کوالٹی انڈیکس میں بہت بہتری آ رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے۔